बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में लोग अपनी बीवियों के साथ जिना करेंगे। हमने हदीस पाक पढ़ी तो हमें समझ नहीं आई। हमने अपने बुजुर्गों से पूछा कि उस्ताद जी इसका क्या मतलब है कि लोग अपनी ही बीवी से जिना करेंगे? तो उन्होंने फरमाया कि हाँ, इसकी कई सूरतें हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इसी मौजू पर गुफ्तगू पेश की जा रही है, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप अहबाब से गुजारिश है कि हमारे चैनल कुरआनिक वज़ाइफ बाय शहजाद मिर्जा को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर एक मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि इन फितनों के आने से पहले नेक अमाल में जल्दी करो जो तारीक रात के हिस्सों की तरह होंगे। एक आदमी सुबह को मोमिन होगा तो शाम को काफिर होगा, और अगर शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर होगा। नीज अपने दीन को दुनियावी साजो सामान के बदले फरोख्त कर देगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि कुर्बे क़यामत एक ऐसा जमाना आएगा कि लोग अपनी बीवियों के साथ जिना करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया था कि लोग अपनी बीवियों से जिना करेंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में एक ऐसा जमाना आएगा जिसमें मर्द अपनी बीवी को तलाक देगा, फिर इनकार करेगा कि मैंने तलाक नहीं दी, और तलाक से पहले जैसे मियाँ बीवी का रिश्ता और ताल्लुक था तलाक के बाद भी ऐसा होगा। फिर वो आदमी उस औरत के साथ हम बिस्तरी करेगा और फिर वो दोनों जानी होंगे जब तक वो यूं ही रहेंगे। नाज़रीन, बीवी तो वो होती है कि जिसे कबूल करके घर में लाया जाता है इसीलिए कि उसके साथ इज़्दवाजी जिंदगी कायम हो जाए, लेकिन अपनी बीवी के साथ जिना करेंगे, समझ नहीं आ रही। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल सच फरमाया था। आज के दौर में ये बातें सच्ची साबित हो रही हैं। बाज़ औक़ात इंसान ऐसे कुफरिया कलिमात बोल देता है जिन कलिमात की बिना पर वो दायरा इस्लाम से बाहर निकल जाता है। जब इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है तो वो काफिर हो जाता है और उसका निकाह टूट जाता है, क्योंकि काफिर और मुसलमान का निकाह नहीं हो सकता। जब निकाह टूट जाता है और वो आपस में कुर्बत कर रहे होते हैं, यानी वो जिना कर रहे होते हैं। नाज़रीन, यहाँ आपको बताते हैं कि वो कुफरिया अल्फाज क्या हैं कि जिनकी बिना पर इंसान दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। कुफरिया अल्फाज वो हैं जिनमें ज़रूरियात दीन में से किसी बात का इनकार या एतराज़ हो, या हुक्म इलाही को तब्दील करके बयान किया जाए, या दीन की किसी बात या हुक्म का मजाक उड़ाया जाए, किसी नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन की जाए या उनकी शान में गुस्ताखी की जाए, जिनके कहने से इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है और बीवी से जिना कर रहा होता है। किसी औरत ने अपने खाविंद से कहा कि आप नमाज पढ़ लें, मैंने नमाज नहीं पढ़नी, या वो ये कह दे कि मैं नमाज पढ़ूंगा तो काफिर हो जाऊंगा, हिंदू हो जाऊंगा। ये कुफरिया अल्फाज हैं और इनसे निकाह टूट जाता है। एक ऐसा जुमला जो औरतें अक्सर अपने घरों में बोलती हैं, अगर किसी पर कोई मुश्किल वक्त पेश आया है और वो आगे से कहता है कि अल्लाह ने मेरे साथ कौन सा अच्छा किया है, या ऐसे कह दे कि अल्लाह ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, ये वो अल्फाज हैं जो औरतें अक्सर दोहराती रहती हैं। परेशानी की हालत में अक्सर लोग अल्लाह से शिकवा शिकायत करते हुए ऐसे अल्फाज बोल देते हैं। अगर ये अल्फाज या इस जैसे कोई अल्फाज बोलेंगे तो हालत कुफर में चले जाएंगे और दायरा इस्लाम से निकल जाते हैं। बाज दफा ऐसा होता है कि मियाँ बीवी में झगड़ा हो तो बीवी कह रही होती है कि मुझे फारिग कर दो, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं। शौहर कह देता है कि मैंने तुम्हें फारिग किया। ऐसे मामले में 3 चीजों को देखेंगे कि तलाक का मुज़ाकरा था, बीवी ने तलाक का मुतालबा किया, या खावंद के लिए तलाक का मुज़ाकरा भी नहीं था, बीवी ने तलाक का मुतालबा भी नहीं किया और नीयत भी नहीं, तो तलाक नहीं होगी। बहुत सारे लोग तलाक की नीयत से कह देते हैं कि मैंने तुम्हें फारिग किया। ये वो अल्फाज हैं कि जिनसे एक तलाक वाक़ई हो जाती है। इसके लिए आपको दोबारा निकाह करना पड़ेगा। तो नाजरीन, हमें चाहिए कि बात करते वक्त इंतहाई एहतियात से काम लें और सोच समझकर बोलें कि क्या कहना है। मारूफ मजहबी स्कॉलर हजरत जुल्फकार अहमद नक्शबंदी ने अपने एक बयान में कहा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बे क़यामत में लोग अपनी बीवियों के साथ जिना करेंगे। लोगों को इस बात की समझ नहीं आई तो उन्होंने पूछा कि इसका क्या मतलब है कि लोग अपनी ही बीवी से जिना करेंगे। तो उन्होंने फरमाया कि हाँ, इसकी कई सूरतें हैं। एक सूरत तो इसकी ये है कि मर्द या औरत कोई कुफरिया बोल दे और निकाह टूट जाए,
اور ان کو اس کا پتہ ہی نہیں کہ نکاح ٹوٹ گیا ہے یا نہیں، اور آج کل تو یہ بات عام ہے، لوگوں کو اس بات کا علم ہی نہیں۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ فارسی کی فقہی کتاب ملب دامنا ہم مفتی صاحب سے پڑھ رہے تھے تو انہوں نے کلمات کفر پڑھائے تو ہماری آنکھیں کھل گئیں۔ اس میں قاری ثناء اللہ پانی پتی حضرت نے لکھا ہے کہ اگر دو بندے گفتگو کر رہے تھے، ایک نے کہا کہ یہ تو شریعت کی بات ہے اور اگلے نے جواب دیا کہ رکھ پرے شریعت کو، تو یہ کفر کی بات ہوئی، تو وہ آدمی کافر ہو گیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم علماء سے پوچھیں کہ کلمات کفر کون کون سے ہیں، یہ نہ ہو کہ ہم ایسے جملے بولیں اور کفر کا ارتکاب کر رہے ہوں۔ کئی جملے تو بہت عام ہیں، مثلا علماء نے لکھا ہے کہ کسی نے کہا کہ کہاں رہتے ہو، دوسرے نے کہا کہ فلاں جگہ رہتا ہوں۔ او خدا دے پچھاوڑے، خدا کے پچھاوڑے یعنی خدا کے پیچھے رہتے ہو، تو یہ بھی کفر ہے، تو وہ بندہ کافر ہو گیا۔ تو ان کا علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے کہ کہیں ہم تو اپنی گفتگو میں کوئی ایسی بات نہیں کہہ جاتے۔ اگر نکاح ٹوٹ گیا تو پھر ہم اپنے زام میں میاں بیوی رہ رہے ہیں اور زنا کا گناہ لکھا جا رہا ہے، تو فرمایا کہ مرد قریب قیامت میں اپنی بیویوں سے زنا کریں گے۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ یہ کفریہ کلمات بیوی بولے تو بھی نکاح ٹوٹا اور اگر خاوند بولے تو بھی نکاح ٹوٹا، اور دوسری صورت ایک دوسرے کے ساتھ بحث میں بولے جائیں، اور یہ تو ہر گھر کی بات نظر آتی ہے۔ جب شادی ہوئی تو میں بولتا تھا اور بیوی سنتی تھی، اس نے کہا پھر بچے ہو گئے تو بیوی بولتی تھی اور میں سنتا تھا، اس نے کہا کہ پھر ہم دونوں بوڑھے ہو گئے، ہم دونوں بولتے تھے اور محلے والے سنتے تھے۔ بڑھاپے میں بحث اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس میں ہوتا کیا ہے کہ مرد کی زبان میں کنائے میں طلاق نکل جاتی ہے۔ کنایا کہتے ہیں کہ لفظ تو طلاق والا نہیں بولا، لیکن بات ایسی کر دی کہ مفہوم طلاق والا نکلتا ہے، اس کو کنائے میں طلاق کہتے ہیں۔ اب یہ گناہ بہت زیادہ ہے، غصے میں کہہ دیتے ہیں کہ چلی جا، مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں، میری نظروں کے سامنے سے چلی جا اور آئندہ مجھے نظر مت آنا وغیرہ۔ آج کے بعد اس قسم کے الفاظ جن کا نتیجہ یہ نکلے کہ تو میری بیوی نہیں ہے، ہرگز مت بولیں۔ اب اس قسم کے مسائل کی بھی معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ علم حاصل کرو، ایسا نہ ہو کہ کنایا میں طلاق ہو جائے، انہیں پتہ بھی نہ ہو اور وہ ساتھ رہ رہے ہوں۔ اور آج تو یہ حالات ہیں کہ زبان سے طلاق کہہ دیتے ہیں، طلاق ہو بھی جاتی ہے، پتہ بھی ہے دونوں کو، مگر بدنامی ہو جائے گی، پھر ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں ایسے لوگ ملے، 5 وقت کے نمازی، تہجد پڑھنے والا، سب نیکی کرنے والا۔ خود اس نے مجھے کہا کہ آج سے 8 سال پہلے میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی غصے میں آ کر، اور بعد میں ہم نے سوچا کہ وہ بھی نیک ہے اور میں بھی نیک ہوں، بدنامی ہو جائے گی، بچے خراب ہو جائیں گے، تو بس پھر ہم نے دوبارہ اکٹھا رہنا شروع کر دیا۔ نہ رشتہ داروں کو پتا، نہ علماء سے پوچھا، پھر میاں بیوی اکٹھا رہ رہے ہیں، ایک گھر میں، ایک کمرے میں، تو یہ زنا کر رہے ہیں۔ قربان جائیں ہمارے سچے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زبان پر 1400 سال پہلے متنبع کر دیا تھا کہ قرب قیامت میں لوگ اپنی بیویوں سے زنا کریں گے۔ ناظرین، اگر آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل قرآنک وظائف بائی شہزاد مرزا کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی